अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें ताकि आप देख सकें हमारी नई नई वीडियोस। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, ये जो टिड्डियों का मसला है, ये जो टिड्डियों का दल आया हुआ है, हमारे कई सूबों में आया हुआ है, कई जगहों पर आया हुआ है और ख़ासकर हमारे ये सूबा में भी कुछ खत्ते में आ गया है। तो इसको बताया जा रहा है ये अज़ाब है और अज़ाब से ही ताबीर किया जा रहा है इसको। तो देखिए, मेरा कहना ये है कि ये ज़रूरी नहीं कि साहब ये भी एक अज़ाब ही की शक्ल हो या अज़ाब हो। देखिए, तरह तरह का जो है इस तरह की जो है खेतियों को बर्बाद करने के लिए सूंडी, टिड्डी, ये तो आम तौर से हमारी खेतियों में लगती हैं। इसकी तादाद मान लीजिए ज़्यादा है। जैसे मैं खुद खेती करता हूँ, हमारे घर पे खेती होती है। कभी कभी देखा जाता है कि इस किस्म के कुछ कीड़े होते हैं कि हमारी खेतियों में लगते हैं और वो खेती हमारी एक दिन या दो दिन के अंदर तबाह बर्बाद होकर रह जाती है। कितने ऐसे होते हैं जो काश्तकारी ये मेरी तकरीर सुन रहे होंगे, वो मेरी बात को समझ रहे होंगे। जड़ में कीड़ा लगता है तो वो पेड़ पूरा सूख जाता है, पौधा दीमक की शक्ल में लगता है, अच्छा टिड्डी की शक्ल में भी लगता है, एक पई की शक्ल में लगता है, एक सुंडी कोपच पे आके लगती है उसकी शक्ल में भी लगता है। तो ये तरह तरह के कीड़े, तरह तरह के ऐसी ये एक मखलूक है कि ये अगर लग जाती है फसल पर तो फसल बर्बाद हो जाती है। जैसे पहले इतने मर्ज नहीं थे तो पहले फसलों के भी इतने मर्ज नहीं थे। अब जो है तरह तरह के ये ज्यादा तादाद में, तो कुछ लोग कह रहे हैं ये अल्लाह का अजाब है। जरूरी नहीं कि अल्लाह का अजाब ही है भाई, हो सकता है कि ये इस खित्ते में ज्यादा हो और जाहिर सी बात है अल्लाह ने इनको चलने की कुदरत दी है। ये चल रहे हैं, गर्दिश कर रहे हैं, एक जगह दूसरी जगह जा रहे हैं। टिड्डी के अंदर ताकत, एक छलांग लगाता है तो कई कदम आगे बढ़ जाता है। तो ये एक दूसरे से एक जगह से दूसरी जगह को नकलो हरकत भी कर रहे हैं। तो हो सकता है ये किसी तरह से ये फसलों के ऊपर जो बीमारियां होती हैं ये वो हो, ये टिड्डियों का दल या कोई अजाब कह रहे हैं तो मैं इससे भी एकदम इनकार नहीं कर रहा। वो अल्लाह बेहतर जाने, भाई अजाब भी हो सकता है और इसको अजाब ही की तरफ ना लेके जाया जाए, बल्कि ये एक बीमारी भी खेती की हो सकती है। और आम तौर से खेतियों में इतने बड़े पैमाने पर नहीं तो छोटे पैमाने पर जरूर आप देखते हैं तरह तरह की सूंडियां, तरह तरह की टिड्डियां, तरह तरह के जो है ये मखलूक ऐसी होती है, छोटी छोटी पई होती है, क्या क्या होता है, दीमक होती है जो खेतियों को तबाह बर्बाद करती है। और कुछ मर्ज ऐसे होते हैं कि वो जाहिर दिखने में नहीं आता, सूखे का मर्ज लगता जाता, खेती हमारी सूख जाती है। बहुत सी आपने खेतियां सूखती हुई देखी होंगी। तो इसको एक तरफ नहीं लेके जाया जाए, एक ही तरफ नहीं रखना चाहिए, ना ही तो इसको एकदम अजाब के खाने में रखना चाहिए और ना ही इसको एकदम इनकार कर देना चाहिए कि नहीं साहब ये रब का अजाब नहीं हो सकता। अल्लाह बेहतर जानता है, ये खाली कोई फसल की बीमारियां भी हो सकती हैं किसी वजह से, या फिर ये रब का अजाब भी हो सकता। जो हमारे मुल्क की कई रियासतों में अपना कोहराम मचाए हुए है, एक तरह की दहशत मचाए हुए है। बताने में आ रहा कि जिस दरख्त पर बैठ जाता है उस दरख्त को तबाह कर देता है। जिस फसल, जिस खेती में वो दल बैठ जाता है वो खेती को जड़ से नेस्तो नाबूद कर देता है, तबाह बर्बाद कर देता है। वो खेती किसी काबिल नहीं रहती। कहीं ना कहीं मुहासबा करो लोगों, आओ अपनी जिंदगियों का मुहासबा करो। देखिए, मुझे वो याद आ रहा है, एक शख्स के बाग का मालिक था और वो बादशाहों के जमाने होते थे, उस वक्त बादशाह हुआ करते थे मुल्कों के। ये सेकुलर निज़ाम और ये इलेक्शन वाले निज़ाम नहीं थे, बादशाह होता था। तो उस वक्त ये टिड्डी दल का एक तरीके का अजाब आया और ये टिड्डी दल का एक तरह का लोगों के ऊपर ये जो है परेशानी मुसल्लत की गई। सबके बागों में टिड्डियां लग गई, तबाह बर्बाद कर दिया। लेकिन एक शख्स जो हुकूमत में अपना एक ओहदा भी रखता था, उसका बाग इन टिड्डी दल के दहशत से और इनके हमले से महफूज रहा। लोगों ने बादशाह से जाकर शिकायत की, हुजूर ये जो आपका खास आदमी है इसने इस टिड्डी दल का कोई उपाय निकाल लिया है, इसने कोई वैक्सीन, इसने कोई दवाई इजाद कर ली है जिसकी वजह से ये अपने बाग पर उस दवाई को लगाता है, उसका इस्तेमाल करता है। इसके बाग पर टिड्डी दल का कोई असर नहीं है, बाकी इसके आसपास और पड़ोस के जो जितने बागात हैं, जितनी फसलें हैं, सब तबाह बर्बाद होकर रह गई हैं। लिहाजा इसको सजा दी जाए, ये सजा का मुस्तहिक है। जब बादशाह ने, उस वक्त के हाकिम ने उसको तलब किया और जब उसके दरबार में वो हाजिर हुआ, उससे कहा गया कि तूने कोई वैक्सीन
اس ٹڈی دل کی کوئی دوائی تو نے ایجاد کر لی تھی لیکن تو نے ہمیں نہیں بتائی، اس کی تجھ کو سزا دی جائے گی۔ تو نے اپنے باغ پر استعمال کر لی اور لوگوں کے باغ برباد ہوتے رہے، اس کا تجھ کو سزا دی جائے گی۔ عرض کرنے لگا حضور جو ویکسین اور جو دوائی میں نے اپنے باغ میں استعمال کی ہے وہ پتہ سب کو ہے، معلوم سب کو ہے، اب یہ اس کو استعمال نہیں کرتے تو اس میں میری کیا خطا ہے؟ مجھے بھی معلوم ہے، انہیں بھی معلوم ہے، لہذا میں نے وہ استعمال کی، میں نے وہ یوز کی ویکسین، میرے باغ میں ٹڈی دل حملہ نہیں کر سکا، انہوں نے استعمال نہیں کی۔ حاکم پریشان، آخرکار کون سی ویکسین ہے کہ جس کے بارے میں سب کو پتا ہے اور تجھے بھی معلوم کوئی استعمال نہیں کرتا؟ عرض کرنے لگا حضور وہ ویکسین کا نام زکوٰۃ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اپنے مالوں کی زکوٰۃ کے ذریعے حفاظت کرو۔ جس مال کی زکوٰۃ دے دی جائے گی اللہ اس مال کو محفوظ کر دے گا، پھر وہ مال کو نہ چور چرا سکے گا اور نہ وہ تمہارا مال تباہ و برباد ہو سکے گا۔ میں زکوٰۃ نکالتا ہوں، مجھے اپنے نبی کے قول پر یقین ہے کہ اگر زکوٰۃ نکالیں گے تو اللہ ہمارے مالوں کی حفاظت کرے گا، تو اس وجہ سے میں نے زکوٰۃ نکالی ہے۔ میرے باغ میں ٹڈی دل کا کوئی اثر نہیں۔ اگر یقین نہ آئے تو آپ اس کا محاسبہ کر کے دیکھ لیں، تجربہ کر کے دیکھ لیں، آپ استعمال کر کے دیکھ لیں، ٹرائی کر کے دیکھ لیں۔ جب دیکھا گیا ٹڈیاں پکڑی جاتی اور پکڑ کے اس کے باغ میں چھوڑی جاتی، جیسی لوگ چھوڑتے ٹڈیاں اس کے باغ کو چھوڑ کے پھر دوسری جگہ پر بھاگ جاتی۔ آخرکار لوگ پریشان ہو گئے، ٹڈیوں کو پکڑ کے لاتے بہت ساری تعداد میں، اس کے باغ میں چھوڑتے، جیسے اس کے باغ میں چھوڑ کے وہ نپٹتے فارغ ہوتے اور ٹڈیاں اس کے باغ کو چھوڑ کے پھر دوسری جگہ چلی جاتی۔ کہنے لگا مجھے یقین ہے، مجھے مکمل بھروسہ ہے اپنے نبی کے قول پر، زکوٰۃ دو، زکوٰۃ کے ذریعے سے اپنے مالوں کی حفاظت کرو۔ تو اے لوگوں، یہ طرح طرح کے عذاب ہمارے اوپر مسلط کیے جا رہے ہیں، طرح طرح کی پریشانیاں ہو رہی ہیں۔ دیکھو کہیں نہ کہیں ہم نے کسی کا حق تو نہیں مارا، ہم نے کسی کو ستایا تو نہیں، ہم نے کسی کو پریشان تو نہیں کیا ہے۔ اگر ایسا کیا ہے تو توبہ کریں، حق والے کا حق پہنچائیں۔ اگر کسی کو ستایا ہے تو اس سے معافی مانگیں، اللہ کا غضب ٹھنڈا ہو جائے گا اور اللہ معاف کرنے والوں میں سے ہے۔ اللہ ارحم الراحمین ہے، اللہ کریم ہے، اللہ رحیم ہے، ستار العیوب ہے، غفار الذنوب ہے، ضرور معاف کرے گا۔ آؤ سب مل کے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا ہمیں ہر طرح کی پریشانیوں سے محفوظ فرمائے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام عذاب اور تمام تکالیف اور تمام پریشانیوں سے میری قوم کو محفوظ فرمائے، اور میں دعا کروں گا کہ ہمارے ملک، ہمارے وطن عزیز سے میرا مولا ہر طرح کی پریشانیاں دور کر دے۔ میرا مولا ہر طرح کی تکلیف میں جو میرے ملک کے لوگ اس وقت ہیں کرا رہے ہیں، میرا مولا ہر طرح کی تکلیف سے میرے ملک کے لوگوں کو محفوظ کر دے۔ لوگ آؤ سب مل کے کاندھے سے کاندھا ملا کر چلیں اور پھر دیکھیں کہ کہیں ایسا تو نہیں ہے ہم کسی کو ستا رہے ہیں جس کی وجہ سے ہم رب کے غضب کے مستحق ہو رہے ہیں۔ آؤ آؤ مل کے توبہ کریں، اور کسی بھی کبھی اگر حق مارا ہے ہم نے، چاہے وہ زکوٰۃ کے ذریعے ہو، چاہے وہ عشر کے ذریعے ہو، چاہے وہ کسی اور چیز کے ذریعے ہو، وہ ادا کریں اور آج ہی سے توبہ کریں۔ اللہ مالوں کی حفاظت کر دے گا۔ اللہ کا قول سچ ہے، میرے نبی کا فرمان سچ ہے۔ اللہ نے جو فرما دیا ہے وہ حق ہے، میرے نبی نے جو فرما دیا ہے وہ حق ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو ان تمام بلایات، تمام پریشانیوں سے محفوظ فرمائے، اور اللہ معاف کرنے والوں میں سے ہے۔ اللہ ارحم الراحمین ہے، اللہ کریم ہے، اللہ رحیم ہے، ستار العیوب ہے، غفار الذنوب ہے، ضرور معاف کرے گا۔ آؤ سب مل کے رب کی بارگاہ میں دعا کرتے ہیں کہ مولا ہمیں ہر طرح کی پریشانیوں سے محفوظ فرمائے، آمین۔ سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو اور بیل آئیکن کو کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ دیکھ سکیں ہماری نئی نئی ویڈیوز۔